अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैर व आफ़ियत से होंगे और मैं भी आप सब की दुआ से और अल्लाह के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। हम सब ज़िंदगी में कभी ना कभी इस सवाल का सामना करते हैं कि क्या अल्लाह मेरी दुआ कबूल कर रहा है, क्या मेरी तहज्जुद की नमाज़ कबूल हुई या नहीं। आज हम इसी बारे में बात करेंगे, तहज्जुद की फ़जीलत के बारे में जानेंगे और उन निशानियों की बात करेंगे जो बताती हैं कि आपकी दुआ कबूल हुई है। तहज्जुद एक ऐसी नमाज़ है जो अल्लाह के सबसे करीबी वक्त में पढ़ी जाती है, जब सारी दुनिया सो रही होती है और आप अपने रब के साथ एक ख़ास लम्हा गुजारते हैं। ये एक ऐसी इबादत है जो दिल को सुकून देती है, रूह को तसल्ली देती है और आपकी ज़िंदगी में बहुत ही बदलाव ला सकती है। सो फ्रेंड्स, तहज्जुद की नमाज़ एक ऐसी नमाज़ है जो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पसंदीदा अमल था। ये वो नमाज़ है जो आपको आपके रब के करीब ले जाती है और अल्लाह के साथ आपका एक ख़ास ताल्लुक़ बनता है। हदीस में भी आता है कि अल्लाह अपने सबसे करीबी बंदों से रात के उस वक्त में सबसे ज़्यादा रहम फरमाता है। अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, अगर कोई मुश्किल दरपेश है या अगर आप अपने गुनाहों की माफ़ी चाहते हैं, तो आपको अपने रब के साथ रात के वो लम्हे गुजारने चाहिए जब दुनिया सो कर बेखबर होती है। तहज्जुद सिर्फ़ इबादत नहीं है, ये आपका रब के साथ वो रिश्ते को मज़बूत बनाता है जो आपको दुनिया और आखिरत के हर दुख दर्द से निजात दिलाता है और हर दुख दर्द से दूर ले जाता है। मैं ये बात आपको अपनी ज़िंदगी के तजुर्बे से शेयर कर रही हूँ जो मेरी ज़िंदगी में गुज़र चुका है। जब मैं ज़िंदगी के सबसे मुश्किल वक्त से गुज़र रही थी, जब हर रात मुझे लगता था कि मैं अपनी हिम्मत खो रही हूँ, तब मैं अपने रब से अपनी वो रातें बांटी। तहज्जुद मेरी रातों का एक हिस्सा बन गया और दोस्तों, उस वक्त का जो सुकून, वो रूहानी चैन, वो एहसास शायद लफ्ज़ों में मैं बयान नहीं कर सकती आप सबको। रात का वो वक्त जब आप अपने रब के सामने होते हैं, सिर्फ़ आप और अल्लाह। उस वक्त में जब आप अपनी हर छोटी बड़ी बात अल्लाह के सामने रखते हैं, तो ऐसा लगता है कि आपके दिल का बोझ हल्का हो गया है और जो एक खौफ होता है कि क्या मेरी दुआ कबूल होगी, वो भी धीरे धीरे दूर होने लगती है। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सबके दिल में एक सवाल होता है, क्या मेरी तहज्जुद की नमाज़ कबूल हुई है। अब इसका जवाब सिर्फ़ अल्लाह को पता है, लेकिन हाँ, कुछ निशानियाँ होती हैं जो बताती हैं कि आपका रब आपकी दुआ कबूल कर रहा है। सो मैं आपको बताऊंगी वो कौन कौन सी निशानियाँ हैं जिससे आपको ये पता चल सकता है कि अल्लाह ने आपकी दुआओं को, यानी आपकी तहज्जुद की नमाज़ को, आपकी तहज्जुद की दुआओं को कबूल फरमाई है। सबसे पहली निशानी जो आपको महसूस होगी वो है दिल का सुकून। जब आप अपनी नमाज के बाद या अपनी दुआ के बाद एक अजीब सी तसल्ली महसूस करें, एक सुकून जो आपके अंदर भर जाए, तो ये अल्लाह की तरफ से एक निशानी होती है कि आपकी दुआ सुन ली गई है। अगर आपको लगता है कि रात की वो रूहानी इबादत आपको अंदर से तसल्ली दे रही है, तो ये अल्लाह की रहमत का असर है। एक और निशानी ये होती है कि जब आप तहज्जुद पढ़ते हैं तो आपके दिल में अल्लाह के कुर्ब का जज्बा बढ़ने लगता है। आपके दिल में हर गलत काम का एहसास होता है और आप गुनाहों से दूर जाने की कोशिश करते हैं। जब आप हर दिन अपने अमाल को बेहतर बनाने की कोशिश करें, अपने गुनाहों की तौबा करें, तो समझ जाएं कि अल्लाह ने आपकी तहज्जुद की नमाज़ कबूल कर ली है और आपको हिदायत की तरफ रास्ता दिखाया जा रहा है। जब आप ये देखते हैं कि आपकी ज़िंदगी में धीरे धीरे वो चीज़ें होने लगती है जो आपने अल्लाह से मांगी थी, तो ये एक बड़ी निशानी होती है। लेकिन ये याद रखें कि अल्लाह का हर काम एक वक्त के मुताबिक होता है, ये हमारी मर्ज़ी से नहीं होता। अगर आपको तुरंत जवाब नहीं मिलता, इसका मतलब ये नहीं कि आपकी दुआ कबूल नहीं हुई। अल्लाह का एक अपना वक्त होता है और जब वो वक्त आता है तो आपको वो चीज़ ज़रूर मिलती है जो आपने अपने दिल से मांगी थी।
پھر آپ کو نشانی کے طور پر اپنی زندگی میں رحمت اور برکت دکھنے لگے گی۔ اگر آپ اپنی زندگی میں دیکھ رہے ہیں کہ رحمت اور برکت بڑھ رہی ہے تو یہ اللہ کی طرف سے ایک نشانی ہوتی ہے۔ آپ کو ہر کام میں آسانی محسوس ہونے لگتی ہے، مشکلات دور ہونے لگتے ہیں اور آپ کے رشتے مضبوط ہونے لگتے ہیں۔ یہ سب اللہ کا فضل ہے اور آپ کی تہجد کی قبولیت کا ایک ثبوت بھی ہے۔ پھر آپ کو سب سے بڑی نشانی یہ دکھے گی کہ آپ کو اپنے رب کے قریب ہونا محسوس ہوتا دکھے گا۔ آپ اپنے دل میں ایک گہرا تعلق محسوس کرتے ہیں اور آپ کے جذبات میں اخلاص ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے ہر کام میں اللہ کی رضا کو تلاش کرتے ہیں اور آپ کا دل اللہ کے ذکر سے بھر جاتا ہے تو یہ سمجھ جائیں کہ آپ کی تہجد کی دعا قبول ہو گئی ہے۔ فرینڈز، میں آپ سے ایک بات ضرور کہنا چاہتی ہوں، کبھی بھی اپنی دعاؤں کا اثر دیکھنے میں جلدی نہ کریں۔ اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور آپ کی ہر دعا کو سن رہا ہے، لیکن اللہ کا ایک وقت ہوتا ہے اور وہ وقت آپ کے لیے بہترین ہوتا ہے۔ مجھے یاد ہے جب میں اپنی مشکلیں لے کر اللہ کے پاس گئی تھی، مجھے بھی ایک وقت تک لگتا تھا کہ شاید میری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، لیکن سب کچھ اللہ کے حوالے کر دیا میں نے، سب کچھ ان کی مرضی پر چھوڑ دیا۔ تب مجھے سمجھ آیا کہ ہر دعا کا جواب اللہ کے طریقے سے ہوتا ہے، نہ کہ ہمارے طریقے سے۔ آپ کو کبھی امید نہیں کھونا چاہیے۔ تہجد کی نماز آپ کو ہمیشہ اپنے رب کے قریب رکھتی ہے، اور جب آپ کا رب آپ کے ساتھ ہو تو کوئی مشکل زیادہ دیر تک نہیں ٹک سکتی۔ میں اپنے ساتھ کچھ اور مثال شیئر کرتی ہوں آپ سے۔ ایک بہن نے مجھ سے اپنی کہانی شیئر کی تھی کہ کیسے تہجد نے ان کی زندگی میں ایک معجزہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان کی زندگی میں بہت سے امتحان آئے، فائنینشیل پرابلم، گھر کے رشتے میں دوری، لیکن وہ ہر رات تہجد پڑھتی رہیں۔ انہوں نے اپنی ساری پرابلم، سارے مسئلے اللہ کے حوالے کر دیے تھے۔ پھر دھیرے دھیرے ان کے فائنینشیل حالات بہتر ہونے لگے اور آج وہ الحمدللہ ایک سکون بھری زندگی گزار رہی ہیں۔ اسی طرح سے میرے ایک بھائی نے مجھ سے کہا کہ ان کو کافی وقت سے ایک بڑی مشکل کا سامنا تھا اور ہر جگہ سے ان کو بس نا امیدی مل رہی تھی، لیکن جب انہوں نے تہجد میں اللہ سے مدد مانگی تب ان کے لیے راستے کھلنے لگے۔ اللہ نے ان کو وہ ہر چیز نصیب کی جو وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ یہ سب دیکھ کر ہمیشہ یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ ہمارے لیے وہی راستہ چنتا ہے جو ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے۔ میرے پیارے پیارے فرینڈز، تہجد کی نماز کی قبولیت کا سب سے بڑا اثر یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے رب کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط کر لیتے ہیں۔ آپ کا رب ہمیشہ آپ کے قریب ہوتا ہے، آپ کے دکھوں کو دور کرتا ہے اور آپ کو وہ عطا کرتا ہے جو آپ کے لیے سب سے بہترین ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اب تک تہجد کو اپنی زندگی کا حصہ نہیں بنایا تو میں آپ کو یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ ایک مرتبہ ضرور کر کے دیکھیے۔ آپ کو اپنی زندگی میں وہ برکت اور سکون ملے گا جو شاید آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ آخر میں بس اتنا کہنا چاہوں گی کہ اللہ ہم سب کو تہجد کی نماز کا احساس اور فضیلت نصیب کرے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک اور شیئر کریے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی یہ میسج پہنچائیے۔ آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔